बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद अम्माहु व अहलुहु। मेरे नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मेरे नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है बड़ी एक इंतहाई अहम वीडियो है। मुझे काफ़ी दिनों से, एक दिन से नहीं, दो दिन से नहीं, काफ़ी दिनों से यह कमेंट आ रहे हैं कि कुछ दोस्त पूछ रहे हैं बार बार, जो मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम है जिसका ताल्लुक़ लाहौर से है, उसके बारे में वजाहत करें कि वो आने वाले दौर का इमाम महदी है। क्योंकि कुछ चैनलों के ऊपर उसको प्रमोट किया जा रहा है, उसके बारे में दावे किए जा रहे हैं। तो मैंने यानी कि कमेंट का जवाब नहीं दिया, तो कुछ दिन गुजरे, फिर कमेंट आ गया, फिर कमेंट आ गए, दोस्त पूछ रहे हैं बार बार। तो आज मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर करने जा रहा हूँ उसमें मैं आपको हदीसें पेश करूँगा, यानी कि हवाला जात पेश करूँगा। तो आपने उन हवाला जात को देखना है, पढ़ना है और समझना है, और समझने के बाद आपने खुद फैसला करना है कि आने वाले वक्त में क्या वो इमाम महदी हो सकते हैं। चे जाए कि वो खुद दावा नहीं किया उन्होंने कि मैं महदी हूँ, लेकिन ख्वाबों के बारे में है कि उन्होंने कहा मुझे बहुत से ख्वाब आए हैं। तो लेकिन ये टॉपिक हमारा ख्वाबों का नहीं है। असल में जो मुझे कमेंट आए हैं वो ये हैं कि कुछ चैनल पे उनको प्रमोट किया जा रहा है कि जी वो आने वाले वक्त में महदी हो सकते हैं। तो आज जो मैं आपको हदीसें पेश करूंगा, आपने हदीसें सारी सुननी है और समझना है। उसके बाद आपने खुद फैसला करना है कि आपने ये डिसाइड करना है कि वाकई ये इमाम महदी हो सकते हैं हदीसों के मुताबिक। तो आइए फिर हदीसें पाक को पढ़ते हैं। तो हदीसों को समाअत फरमाने के बाद आपने इस पर गौर करना है और मुझे कमेंट करके जवाब देना है फिर आपने कि ये महदी हो सकते हैं। क्या जो निशानियाँ हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान की बताई गई हैं इनमें वो हैं? तो आपने मुझे कमेंट के ज़रिए बताना है। आइए हदीस पाक को पढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आपके सामने एक हदीस पेश करूंगा जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान के ख़ानदान के बारे में, यानी वो किसकी औलाद से होंगे, उसके बारे में बताया है। उसके बाद मैं बताऊंगा उनका ज़हूर कहाँ पे होगा और कितने लोग उनके हाथ पर बैत करेंगे और कहाँ पर करेंगे, और वो क्या लाहौर से ताल्लुक़ होगा उनका, पाकिस्तान से ताल्लुक़ होगा। तो आपके साथ ये शेयर करूँगा। आइए पहले हदीस पाक को पढ़ते हैं। तो नाज़रीन, ये आपके सामने हदीस पाक आ गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत महदी का नसब। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि महदी मेरे ख़ानदान में से हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद से होंगे। ये अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, मैंने आपको पेश कर दी है। यानी उनका ख़ानदान जो होगा पहले नंबर पे वह सादात होगा, सैयद होंगे, यानी हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद में से। एक बात आगे चलें। हज़रत अबू इसहाक़ कहते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने साहबजादे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ देख कर कहा, मेरा बेटा, जैसा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में फ़रमाया, सरदार है, अन करीब इसकी पुष्ट से एक शख्स पैदा होगा जिसका नाम तुम्हारे नबी के नाम पर होगा। यहाँ पर रुकें, समझें। यानी जो हज़रत महदी होंगे उनका नाम जो होगा मुहम्मद, उनका नाम क्या होगा? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर, और वो इखलाक और आदात में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे होगा। तो नाज़रीन, अब आपने देखना है इखलाक और आदात को। क्या इखलाक और आदात जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये आने वाले वक्त में महदी हैं, इखलाक और आदात इंसान का आला एक वसफ़ होता है। तो इखलाक और आदात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे होंगी। तो अगर देखा जाए इखलाक आदात तो एक बहुत दूर की बात है। मैंने देखा है ना उनका लिबास सुन्नत के मुताबिक है, ना चेहरा सुन्नत के मुताबिक है, ना यानी उनका यानी कि हुलिया है। तो अब बताएं, इखलाक और आदात तो बहुत दूर की बात है। तो आगे फरमाया कि ज़ाहरी शक्ल व सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे ना होगा। यानी हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत जैसी सूरत नहीं होगी उनकी। आगे फरमाया फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कि ज़मीन को अदल और इंसाफ से भर देंगे, जब वो यानी कि ज़ाहिर हो जाएंगे फिर वो खिलाफत कायम करेंगे। ये अबू दाऊद शरीफ की मैंने हदीस आपके सामने पेश की है। अब आपने मुआज़ना करना है खुद, फिर आपने फ़ैसला करना है, मुझे कमेंट करना। आगे देखें, अगली हदीस पेश कर रहा हूँ आपके सामने। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, महदी मेरी औलाद में से होंगे।
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان یعنی کہ سادات میں سے ہوں گے، روشن و کشادہ پیشانی یعنی پیشانی ان کی کشادہ ہوگی اور اونچی ناک والے ہوں گے، اور وہ زمین کو عدل اور انصاف سے بھر دیں گے جس طرح وہ ظلم و ستم سے بھری ہوئی تھی۔ پھر جب وہ خلافت قائم کریں گے 7 برس تک زمین پر برسر اقتدار رہیں گے۔ ابو داؤد شریف۔ حضرت مہدی والد کی طرف سے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے ہوں گے، اور ماں کی طرف سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد سے ہوں گے، یعنی حسنی حسینی وہ سید ہوں گے۔ عباسی سید ہوتے ہیں یا مختلف قسم کے، لیکن دونوں نسبتیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی کہ جا کے ملتی ہیں ان سے، حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ تو آگے ان کا ظہور کہاں پہ ہوگا؟ یہ جو ظہور جہاں پہ ہوگا وہیں ان کی پیدائش ہوگی۔ تو مدینہ منورہ کا ذکر ہے۔ آئیے پھر میں آپ کو یہ حدیث پاک پیش کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے حدیث پاک آ گئی ہے۔ حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ خلیفہ کی وفات پر اختلاف ہوگا، کسی خلیفہ کی وفات ہوگی اس پر اختلاف ہوگا، تو خاندان بنی ہاشم کا ایک شخص اس خیال سے کہیں لوگ مجھے خلیفہ نہ بنا دیں، یعنی وہ خلافت کا یعنی کہ طلبگار نہیں ہوں گے، مدینہ سے مکہ چلے جائے گا، لوگ اسے پہچان لیں گے اور مہدی آخر الزمان ہے، کہیں گے یہ مہدی ہیں، حضرت مہدی ہیں، اور ان کو گھر سے باہر نکال لائیں گے، یعنی کہ حضرت امام مہدی علیہ رضوان جو ہے وہ اپنے آپ کو شو نہیں کریں گے، اور حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان ان کے نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے۔ خلافت کی بیعت ہوگی، تصوف کی بیعت نہیں ہوگی، حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے ہاتھ پر خلافت کی بیعت ہوگی۔ تو اب جو جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے آپ ان کو دیکھیں تو صحیح، کیا ان میں کوئی خلافت والی چیز آپ کو نظر آتی ہے؟ ناظرین میں نے آپ کے سامنے یہ کچھ حدیثیں پیش کی ہیں، حدیثیں تو اور بھی ہیں، اس سے آپ کو یہ بات صاف واضح ہو جائے گی کہ ان کا جو خاندان ہے وہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی اولاد میں سے ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ہے سادات یعنی کہ سید گھرانے سے وہ تعلق رکھتے ہوں گے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو دوسری روایت میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے اس میں حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے اخلاق عادات بتائے گئے ہیں، ان کا یعنی کہ رہن سہن، اٹھنا بیٹھنا، اخلاق عادات۔ اب جو لاہور میں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے آپ نے اب غور کرنا ہے، کیا ان کا سنت کے مطابق لباس ہے، کیا سنت کے مطابق ان کا چہرہ ہے؟ اخلاق عادات تو بہت آگے چلے جاتی ہیں، کیا ان کا اٹھنا بیٹھنا کا ان کا حلیہ وغیرہ وہ سنت کے مطابق ہے؟ سب سے پہلی بات جو ہے وہ سنت کے مطابق حلیہ ہے، اخلاق عادات تو بہت اوپر کا مقام ہے۔ تو یہ چیزیں کیا ان میں پائی جاتی ہیں جن کے بارے میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ آنے والے زمانے میں مہدی ہو سکتے ہیں؟ لوگوں کو یعنی غلط گائیڈ نہیں کرنا چاہیے، حدیثوں کے مطابق جو سمجھنا چاہیے۔ تو آگے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ مشابہ نہیں ہوں گے۔ جو تیسری حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے اس میں یہ ہے کہ وہ مدینہ میں رہائش پذیر ہوں گے، اس ڈر سے وہاں ایک خلیفہ کا قتل ہوگا، لوگ کہیں ان کو پہچان نہ لے، وہ مکہ چلے جائیں گے، تو مکہ میں جا کے چھپیں گے، لیکن لوگ پھر بھی ان کو پہچان لیں گے، اور نہ چاہتے ہوئے بھی وہ نہیں چاہیں گے کہ آپ میرے ہاتھ پر بیعت کریں، مجھے خلافت دیں، لوگ ان کو باہر نکال لائیں گے اور مقام ابراہیم اور حجر اسود کے درمیان ان کے ہاتھ کے اوپر بیعت کریں گے۔ پھر شام کے ابدال آئیں گے، اولیاء آئیں گے سارے اکٹھے ہو کے۔ تو جو اب محمد قاسم کے بارے میں یہ باتیں کر رہے ہیں میرے ناظرین، آپ نے اب خود موازنہ کرنا ہے، کیا ان میں مہدی والی کوئی صفات پائی جا رہی ہیں؟ تو ناظرین آپ نے موازنہ کر کے اب حدیثوں کا اور جو موجودہ مہدی کا دعویٰ جس کے بارے میں لوگ کر رہے ہیں کہ آنے والے زمانے میں مہدی ہو سکتے ہیں، تو آپ نے مجھے کمنٹ کر کے بتانا ہے آپ کو کیا سمجھ آئی ہے، کیا یہ مہدی ہو سکتے ہیں؟ تو آپ کے کمنٹ کا میں انتظار کروں گا، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ آگے ہوگی۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔